बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अल्हम्दुलिल्लाह कल मार्केट ने बहुत अच्छा परफॉर्म किया। मार्केट में वॉल्यूम भी आए, मार्केट का इंडेक्स भी अप रहा। लेकिन अब सोचने की बात है कि ये जो मार्केट ने अप लिया है, क्या ये तेज़ी आर्जी है या मुस्तकिल बुनियादों पे है? क्या ये सिर्फ रोल ओवर वीक की वजह से शॉर्ट कवरिंग है या फिर ये इसमें इन्वेस्टमेंट आ रही है? इसके साथ मोहम्मद अब्बास जट। हमारी वीडियो को पसंद आने पर लाइक शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। स्टार्ट होते साथ इसने जंप लिया और तकरीबन 40,500 के लेवल को क्रॉस कर गई और उसके बाद मार्केट जो है मुसलसल बढ़ती गई। थोड़ा सा माइनर सा डिप भी आया, लेकिन मार्केट में आखिर में वॉल्यूम आए और वॉल्यूम जो से मार्केट को अप साइड पे ले गए और मार्केट ने अपनी बेहतरीन क्लोजिंग दी 41,031 की। उसमें चेंज 653.49 का आया और मार्केट के जो लीडर्स हैं उनमें फिर एक दफ़ा देखें यूनिटी आपको नज़र आ रहा है। यूनिटी ने बेहतरीन परफॉर्मेंस दी, 7.12% के साथ अप रहा। यूनिटी के बाद फॉलो किया टीआरजी ने, टीआरजी के बाद एमएलसीएफ ने, एमएलसीएफ भी अपने अपर लोग के करीब बंद हुआ और उसके बाद एफएफबीएलआर में फौजी फर्टिलाइज़र बिन कासिम के जो राइट शेयर थे उसमें ठीक ठाक बढ़ाव आया और वो भी अपने अप के करीब तकरीबन बंद हुआ। हम नेटवर्क एक दफ़ा फिर आपको चार्ट पे नज़र आ रहा है, लेकिन हम नेटवर्क इस वक्त माइनस में है, नीचे की पोजीशन पे है। अगर इसके बाद देखा जाए आज के हम फाइनेंशियल रिजल्ट पे एक नज़र डालें तो फाइनेंशियल रिजल्ट हमारे जोन से हैं वो कुछ इस तरह है। क्वेस ने अपना, जैसे मैंने आपको रिसेंटली बताया था, क्वेस का रिजल्ट आने वाला है। इन्होंने अपना ईपीएस शो किया माइनस में 0.11, यानी कि ईपीएस के बजाय एलपीएस इन्होंने शो किया। अब जो आपका अपकमिंग बोर्ड मीटिंग आ रही है उसमें दो स्टील है और दो स्टील को देखें आजकल ये मुसलसल बढ़ रहा है। आज 27 तारीख को इसकी मीटिंग है तकरीबन 3:30 पर, और इसमें ज़रा एहतियात से काम कीजिएगा क्योंकि अगर कोई शेयर अपने रिजल्ट से पहले बढ़ना शुरू हो जाए तो उम्मीद होती है कि उसमें थोड़ी सी कमी आने वाली है और अल्लाह करे बेहतरी की तरफ हो। दो स्टील जिन्होंने ख़रीदा हुआ है उनके लिए बरकत के का बायस बने, लेकिन ये नज़र आ रहा है कि इसका रिजल्ट जो सा वो ईपीएस के बजाय एलपीएस में आएगा। मार्केट को पहली सपोर्ट मिल रही है 40,655 पे। अब 600 पे लगा लें या 600 और 700 के दरमियान में 40,700 पे इसको पहली सपोर्ट मिल रही है और दूसरी सपोर्ट जो से मिल रही है उसको 40,200 के ऊपर, उसके बाद 40,000 के लेवल पे। ये तीन मार्केट को मेजर सपोर्ट्स मिल रही हैं जो मार्केट के कल के बिहेवियर के बाद नज़र आ रही हैं। मार्केट को पहली रेजिस्टेंस मिलेगी 41,200 के ऊपर और उसके बाद दूसरी उसको रेजिस्टेंस मिलेगी 41,400 के ऊपर और फिर 41,600 के ऊपर जाके उसको तीसरी रेजिस्टेंस मिलेगी। ये मार्केट को बदतदरीज तीन रेजिस्टेंस और तीन जोन सी हैं वो सपोर्ट्स मिल रही हैं। कल हमने कहा था कि ये वाला एरिया जोन से 41 से लेकर और तकरीबन 40,800 से 41 का एरिया जोन सा वो ख़तरनाक एरिया है, लेकिन मार्केट ने उसको सरपास किया और सरपास करके बखूबी जोन से 41,000 के ऊपर बंद हुई। वजह वही बनी जिसका मैं मुसलसल कहता रहा हूँ कि अगर वॉल्यूम इंक्रीज हुए तो मार्केट ठहरेगी नहीं, बल्कि मार्केट बहुत तेज़ी के साथ ऊपर जाएगी। और अल्हम्दुलिल्लाह अगर आप कल की एक शक्ल देखें तो कल के आपको वॉल्यूम ठीक ठाक जनरेट होते हुए नज़र आ रहे हैं। कल के जो वॉल्यूम है वो 248 के साथ प्लस साइड पे रहे, जो कि मार्केट के लिए एक अच्छा साइन था। आज का दिन जोन सा है वो कैसा गुजरेगा और मार्केट में सारा कुछ क्या चल रहा है, ये और ये जो गैप के साथ मार्केट का ओपन होना है और उसके बाद ये वॉल्यूम का बढ़ना, इसकी एक बड़ी वजह शॉर्ट कवरिंग भी हो सकती है। इसलिए मार्केट में भी इतना खुश होने की ज़रूरत नहीं कि मार्केट जोन से वो पॉजिटिव साइड पे जाना शुरू हो गई। अगर आज के दिन भी वॉल्यूम बढ़ते हैं और जो इसकी क्लोजिंग है वो तकरीबन 41,500 के पास आती है, 40,500 से ऊपर भी होती है, तो मार्केट के लिए एक बहुत अच्छा साइन होगा। लेकिन अगर इसकी क्लोजिंग 40,500 से नीचे आ जाती है तो मार्केट दोबारा जोन सा वो नेगेटिव जोन में जा सकती है। अगर वॉल्यूम बढ़ते हैं और इसकी जो क्लोजिंग है वो 40,500 से ऊपर रहती है तो फिर मार्केट के लिए अगला हफ्ता बेहतरीन साबित होगा। वरना वॉल्यूम
اگر بڑھتے ہیں لیکن کلوزنگ اس کی 40,500 سے نیچے آ جاتی ہے تو دس مین کہ والیوم مارکیٹ دوبارہ جو ہے وہ نیگیٹو زون میں جانا شروع ہو جائے گی۔ ایک مارکیٹ کی فطرت یہ بھی ہے کہ مارکیٹ اپنے گیپ کو لازمی کور کرتی ہے۔ مارکیٹ نے یہاں پہ گیپ چھوڑا ہے یہ والا، اور اس کے بعد دوسرا گیپ یہاں پہ چھوڑا ہے، تو مارکیٹ ٹیسٹ کرنے کے لیے واپس آ سکتی ہے۔ اس لیے یہاں پہ انتہائی محتاط ہو کے کام کیجیے گا۔ کل کی جو نظر آ رہی ہے کورنگ، اور بہت سی شارٹ کورنگ نظر آ رہی ہے، ابھی تک بہت سے جو ان سے بروکیج ہاؤسز ہیں وہ دوبارہ آپ کو امید دلا رہے ہوں گے کہ مارکیٹ جو سے وہ بہترین ہو گئی، مارکیٹ میں آئیں اور ابھی اپنی انویسٹمنٹ کریں۔ لیکن ایک نظر ہم اگر فی پی لپی پہ ڈالیں، ایف آئی پی آئی پہ، ایل آئی پی آئی پہ، تو وہاں پہ ہمیں کافی سیناریو کلیئر ہو جائے گا۔ تو ہم ایک نظر ایف آئی پی آئی اور ایل آئی پی آئی پہ ڈالتے ہیں۔ فورن انویسٹمنٹ مسلسل جو سے وہ ڈاؤن سائڈ پہ جا رہی ہے -4.06 کے ساتھ، جبکہ لوکل انویسٹمنٹ جو سے 4.06 کے ساتھ پلس میں جا رہی ہے۔ لوگ بیچ رہے ہیں یا نکل رہے ہیں۔ کل بینکس نے سیلنگ کی، بینکس نے خود کو آف لوڈ کیا، بروکریج فرم نے بھی خود کو آف لوڈ کیا، اور سی او ایس نے بھی خود کو آف لوڈ کیا۔ انڈیویجول جون سے وہ بائنگ سائڈ پہ رہے۔ یہ خطرناک بات ہے کہ انڈیویجول جون سے وہ بائنگ کر رہے ہیں۔ انشورنس کمپنی نے بھی خود کو آف لوڈ کیا۔ میوچل فنڈ جو سے وہ بائنگ سائڈ پہ رہا 7.29 کے ساتھ، انہوں نے بہت ہیوی بائنگ کی۔ اور اس کے بعد این بی ایف سی جون سے وہ بیچنے پہ رہے، ادر جون سے وہ بھی پوزیٹیو رہے۔ اب جو آپ کے سب سے بڑے بائر رہے وہ میوچل فنڈ رہے۔ اب دیکھتے ہیں میوچل فنڈ نے کس کو خریدا۔ آئل اینڈ گیس ایکسپلوریشن کمپنی میں $3.45 ملین کی انویسٹمنٹ ہے اس کی۔ اس کے علاوہ اور میجورٹی میں دیکھیں ان کی کسی میں انویسٹمنٹ نہیں ہے، لیکن سب سے بڑی انویسٹمنٹ ان کی 3.45 کی آئل اینڈ گیس ایکسپلوریشن کمپنیز میں ہے۔ اس کے بعد اگر ان کی میجورٹی میں دیکھیں تو 1.54 کی بینکس میں ہے۔ تو یہ لوگ آئل اینڈ گیس ایکسپلوریشن کمپنیز کو خرید رہے ہیں اور اس کے بعد بینکوں کو خرید رہے ہیں، لیکن یہ لوگ نکل رہے ہیں کس میں سے؟ سیمنٹ میں سے۔ سیمنٹ کو یہ مسلسل بیچ رہے ہیں، لیکن ہمارے جو انڈیویجول بھائی ہیں وہ سیمنٹ کو مسلسل خرید رہے ہیں۔ اگر آپ انڈیویجول کا ڈاٹا دیکھیں 2.42 انہوں نے سیمنٹ کو خریدا ہے۔ یہ لوگ سیمنٹ کو خرید رہے ہیں، اس کے بعد یہ لوگ سیمنٹ کو بیچ رہے ہیں۔ یہ سیناریو کیا ڈیولپ ہو رہا ہے یہ آپ کو انشاءاللہ ریسنٹلی نظر آ جائے گا کہ کون کس سائڈ پہ جا رہا ہے۔ اب جہاں پہ انویسٹمنٹ کرنی تھی وہاں پہ جو ایل آئی پی آئی وہ نکل رہے ہیں، آئل اینڈ گیس ایکسپلوریشن کمپنی سے نکل رہے ہیں، اور وہیں پہ جو سا میوچل فنڈ اس کو مسلسل خریدنا شروع ہوا ہوا ہے۔ یہ دو پکچرز آپ کو کلیئر کر دیں گی کہ اب انویسٹمنٹ کا وقت کس میں ہے اور ہم لوگ کس سائڈ پہ جا رہے ہیں۔ سیمنٹ کے مسلسل بیڈ نیوز آ رہی ہیں، لیکن اس کے باوجود جو آپ کے انڈیویجولز ہیں وہ اس کو خرید رہے ہیں۔ باقی بینکس جو ان سے اس میں نکل رہے ہیں، اور آپ کے جو ان سے بروکیج ہاؤس ہے وہ مائنرس اس کو خرید رہے ہیں۔ لیکن اوورال جو دیکھا جائے اس میں آپ کو سیلنگ پریشر نظر آ رہا ہے ہر طرف سے۔ میوچل فنڈ بھی اس کو بیچ رہا ہے، ادرز بھی اس کو بیچ رہے ہیں۔ یہاں سے آپ کو پکچر واضح ہو جائے گی کہ آنے والے وقت میں کس چیز میں انویسٹمنٹ بہترین ہو سکتی ہے۔ آپ کی آئل اینڈ گیس ایکسپلوریشن کمپنیز ہیں وہ بہترین جا سکتی ہیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ تعالیٰ آپ کو بہترین ٹریڈ کا موقع دے۔ مجھے اپنی دعا میں ضرور یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔